बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। नासिर नकवी आयरन के साथ हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, बहुत सियासत खेल ली हमने। कुछ मुआशी मामलात भी होने चाहिए, कोई इलाकाई बातें भी होनी चाहिए, कोई सूबाई भी बातें होनी चाहिए, इसलिए कि वक्तन फ़ौक़्तन हमारे यहाँ मुख्तलिफ सूरश ऐसी उठती हैं कि ऐसा लगता है जैसे कि पता नहीं बलूचिस्तान में क्या हो गया, पता नहीं सिंध में क्या हो रहा है, KPK में क्या हो गया, पंजाब पता नहीं क्या कर गया। और सबसे ज़्यादा जो है वो दुश्मन दराजी पंजाब के नाम पे होती है। पंजाब खा गया, पंजाब बड़ा सूबा पड़ा। अगर माजी में जाएँ तो यही इल्ज़ामात, इसी तरह इल्ज़ामात ईस्ट पाकिस्तान के हवाले से वेस्ट पाकिस्तान पे थे। ये हमारी बदकिस्मती है कि हमारे जो लीडरान हैं, जो हमारे रहनुमा हैं, उन्होंने कभी भी एतमाद में लोगों को नहीं लिया। इस वजह सूरत हाल है, एक तो बलूचिस्तान की जो सूरत हाल है वो है क्योंकि दुश्मन वहाँ खेल रहा है दहशतगर्दी के हवाले से, लेकिन और हर जगह पता भी लग रहा है। यानी जो कलभूषण पकड़ा गया था तो वो भी उसी के खाते वहीं से पकड़ा गया था। बाकी मामलात पर मुख्तलिफ जो दहशतगर्दी के वाक़यात हो रहे हैं वो बलूचिस्तान में। लेकिन बलूचिस्तान के हवाले से एक रोग जो लगा हुआ है, बलूचिस्तान को छोड़ के उसको अगर ज़रा सा नज़रअंदाज कर लें, नज़रअंदाज तो नहीं करना चाहिए इसलिए कि पहले वो महरूमी की बातें करते हैं, तो फिर सिंध की बात करनी पड़ेगी जहाँ एक हुकूमत चल रही है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की और मुस्तकिल बुनियादों पर चल रही है, वहाँ जमहूरियत भी है। फिर वहाँ के मामला जो हैं वो भी थोड़े से डिस्कस करने पड़ेंगे। किसी वक्त बलूचिस्तान की भी करेंगे बाकायदा, लेकिन आज मैं सिंध की बातें कुछ करना चाहता हूँ। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क्या जिम्मेदारी है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का क्या मंशूर है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सियासी खिदमात के हवाले से क्या कुछ है, लेकिन कराची के अवाम क्यों परेशान है, इस पर बातचीत करूँगा। लेकिन पहले आपसे गुजारिश कि आइए को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें, बल्कि अपनी कीमती राय का इजहार करें। हाँ जी, कराची कायद के शहर के रहने वालों से मेरे मुखातिब हूँ, आपकी बात कर रहा हूँ, गौर से सुने। और किससे कर रहा हूँ? हुक्मरानों से बात कर रहा हूँ कि वहाँ मसाइल क्या हैं। वहाँ के मसाइल, कराची पाकिस्तान का हब है, पाकिस्तान का तिजारती शहर है। पाकिस्तान की तिजारत अगर कराची बंद हो जाए तो सब कुछ बंद हो जाता है। और यही मामला है जिसकी वजह से वहाँ अल्ताफ़ हुसैन को पजीराई मिली थी कि वहाँ लोगों को उनके हुकूक नहीं मिल रहे थे। उनका दावा था कि कराची वालों के लिए ख़ास तौर पर दाखिलों में प्रॉब्लम है, बच्चों की तालीमी प्रॉब्लम है, बच्चों को मुख्तलिफ जगह पे सर्विसेज नहीं मिल रही, उनके रोज़गार का प्रॉब्लम है, पढ़े लिखों की तादाद ज़्यादा है और वो बेरोज़गारी का शिकार हैं। तो फिर ये क्यों है? मतलब 2-3 दौर गुजर गए पीपल्स पार्टी के, इसके बावजूद क्या हो रहा है? इस वक्त जो इल्ज़ाम है कराची वालों का, वो क्या इल्ज़ाम है? इल्ज़ाम बहुत ज़्यादा है। एक वो कहते हैं कि कराची का बजट कराची पे खर्च नहीं हो रहा। क्यों नहीं खर्च हो रहा? हालांकि होना चाहिए। आप जब वहाँ का एक गवर्नर मौजूद है, निगरान मौजूद है, वहाँ के सदर ममलकत मौजूद हैं, आरिफ अलवी साहब, तो कराची से नजरें क्यों चुरा के बैठे हैं? कराची वाले पूछते हैं। MQM का एक बड़ा जोर शोर था, जमात इस्लामी का एक वक्त में बड़ा जोर था, वहाँ के मेयर थे जमात इस्लामी के नेमतुल्लाह, उन्होंने बड़े काम किए, उनको आज भी लोग याद करते हैं। जो काम करेगा उसी को याद किया जाएगा। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का तीसरा दौर है जमहूरी और फिर मामला क्यों ऐसे गड़बड़ है। MQM जो है इस वक्त भी हुकूमत में मौजूद है, यानी इत्तेहादी है, और तहरीक इंसाफ की हुकूमत की भी इत्तेहादी। तो फिर कराची को नज़रअंदाज क्यों किया गया? क्या उन लीडरों की गलती है? क्या वो लोग अपनी बात मनवा नहीं सके? भाई मिनिस्ट्रियाँ तो पूरी नहीं है आपने, तो फिर आप अपनी बात क्यों नहीं मनवाते? आपके पास मौजूद है। आप वक्त पे बात पे जब इज्तिमाई तौर पे अपनी क़यादत के कहने पे, यानी खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब की जिम्मेदारी है कि जब आप धमकी देते हैं कि हम अलग हो जाएंगे, तो उसका क्या मतलब होता है? भाई कराची वालों की बात करो, हैदराबाद वालों की बात करो, वहाँ के मसाइल करो, वहाँ की सड़कें जो टूटी उसकी बात करो, वहाँ जो गंदा पानी है उसकी बात करो, वहाँ बारिश का पानी जो इकट्ठा हो जाता उसकी बात करो। कौन करेगा? उनकी ज़िंदगी अजीरन हुई है। और अब एक नया मसला भी है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौर में उनको मतलब इतराज़ है। वो कहते हैं कि कराची वालों को नौकरियाँ तो नहीं मिल रही, मुलाजमतें नहीं मिल रही किसी शोबे में, लेकिन इनके दौर में एक नया काम ये हुआ कि जो इलाकाई मुलाजमतें दी गई, यानी पुलिस में या किसी और महकमे में, उन सबको अंदरून सिंध से मुलाजमतें दी गई और बाद में उनको कराची मुंतकिल कर दिया गया। ज़ाहिर है अगर सूबाई मुलाजमतें हैं तो किसी भी शहर जा सकता है। अब वो छोटे कोटे से होकर फिर बड़े शहर में आके फिर बड़े शहर के मामला से वो वाकिफ़ नहीं। लेकिन वहाँ क्या हो रहा है? वहाँ इल्ज़ाम था कि वो भत्ता लेते हैं MQM, अब फिर इल्ज़ाम है कि भत्ता ले रही है पुलिस, और पुलिस भत्ता ले रही है और एक दफ़ा नहीं ले रही। पहले वो एक दफ़ा लेते थे,
اب وہ 3-4 دفعہ بھتہ مانگ رہے ہیں پولیس والے، اور وہ ہیں جو کراچی سے واقف نہیں ہیں، جن کو پتہ نہیں کہ گلی اور راستے اور سڑکیں کہاں ہیں، ان کے مسائل کیا ہیں، وہ لوگ وہاں پہ موجود ہیں اور وہ اپنی وردی کا ناجائز فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ پھر ظاہر سے کیا ہوگا؟ اس سے بد اعتمادی کی فضا پھیلے گی، اس سے نفرت پھیلے گی، اس سے کیا ہوگا؟ پھر یہ جو MQM اکٹھی ہوئی ہے، انہیں پتہ لگا ہے کہ جب ہم مہاجر کے نام پہ اکٹھے تھے تو ہمارے معاملات کسی حد تک سنے جاتے تھے، ہم جب ٹکڑوں میں تقسیم ہو گئے تو معاملات گڑبڑ ہو گئے، اب پھر وہ اکٹھے ہو گئے۔ مخالف پارٹیاں تو یہ کہہ رہی ہیں ان کو جان کے اکٹھا کیا گیا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ وہاں کے عام شہری کی اگر بات کریں تو بہت پریشان ہے، چاہے وہ پیسے والا ہے چاہے وہ غریب ہے، لیکن وہ پریشان ہے کہ کراچی کے اپنے مسائل جو ہیں وہ حل نہیں ہو رہے۔ کس نے دیکھنا ہے؟ کیا آصف زرداری صاحب کی ذمہ داری نہیں؟ وہ پارٹی کے چیئرمین ہیں، وہ چیئرمین ہے۔ کیا بلاول بھٹو زرداری کی یہ ذمہ داری نہیں ہے کہ آپ 3 دفعہ جمہوری دور میں یہاں پہ اقتدار میں آئے ہیں اور آپ نے کیا کیا؟ یقینی بات ہے کہ ان کی ذمہ داریاں ہیں، اور جو منسٹر حضرات ہیں ان کی بھی ذمہ داری ہیں، جو گورنر صاحب ہیں وہ وفاق کے نمائندے ہیں، وہ پوائنٹ آؤٹ کر سکتے ہیں کہ بھئی یہ کیا ہو رہا ہے، پوچھ سکتے ہیں، کر سکتے ہیں۔ پھر صدر مملکت عارف الوی جو اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے ہیں، بہرحال وہ اپنے پورے آئین اور قانون کے مطابق باقاعدہ صدر ہے، وہ ڈمی صدر تو نہیں ہے، تو پھر وہ کراچی کی بات کیوں نہیں کرتے؟ کراچی کی بات اگر صرف کراچی کی بات کی جائے تو شاید لسانیت کی بات ہو جائے یا ایک علاقائی بات ہو جائے، لیکن بات یہ ہے کہ کراچی جو ہے وہ کئی شہروں سے بڑا ہے اور ہمارا تجارتی ہب ہے، پاکستان کی تجارت میں، پاکستان کے اکنامکس میں اس کا بڑا ہاتھ ہے، معاشی معاملات کی بہتری میں کراچی کا بڑا ہاتھ ہے۔ اگر وہاں کاروباری جو ہے وہ معاملات گڑبڑ ہوں گے تو پورے پاکستان کے معاملات گڑبڑ ہوں گے۔ معاشی بحران ہے تو اس میں بہت سا ان کا حصہ ہے کہ وہ اس میں کمی کرتے ہیں، لیکن اگر وہاں بحران میں اگر ان کی بھی مراد چھین لی جائے، ان کی سہولیات بھی چھین لی جائے، ان کو امن و امان نہ دیا جائے، ان کو آمد و رفت کی تکلیف ہو، ان کے مسائل بڑھ جائیں تو کیسے کاروبار ہوگا؟ تو یہ روشنیوں کا شہر اندھیروں کا شہر کیوں بنا؟ یہ ایک سوال ہے، اور خاص طور پہ پاکستان پیپلز پارٹی کی چیئرمین اور کو چیئرمین پر ہے، اس لیے کہ ان کی ذمہ داری ہے کراچی والوں کا گلہ ختم کرنا اور کراچی کی بد اعتمادی کی جو فضا ہے اس کا ازالہ کرنا۔ کیوں؟ کراچی کو بھول نہیں سکتا، پاکستان کے کسی کونے میں بھی آپ ہوں، لیکن کراچی ہے، قائد کا شہر ہے، بڑا شہر ہے، وہاں ہر رنگ و نسل کا، ہر زبان بولنے والا شخص موجود ہے، وہاں کاروبار ہر طرح کا ہو رہا ہے، سمندر کا کنارہ ہے، انٹرنیشنل کاروبار بھی ہو رہا ہے، مقامی کاروبار بھی ہو رہا ہے، تو پھر وہاں سہولیات کی بھی فکر ہونی چاہیے اور ان کی تکالیف کی فکر بھی ہونی چاہیے کہ ان کا ازالہ کریں۔ کون کرے گا؟ آج میرا یہی سوال ہے کہ اگر پاکستان پیپلز پارٹی 3 دفعہ برسر اقتدار رہ کے بھی وہاں 15 سالوں میں بھی یہ مسائل حل نہیں کرتی اور شہر کی طرف توجہ نہیں دیتی، صرف مضافات کی بات کرتی ہے، اپنا ووٹ بینک پکا کرتی ہے، تو پھر کراچی والے تو گلا کریں گے، کراچی والے احتجاج کریں گے، کراچی والے پھر سڑکوں پہ آئیں گے، کراچی والے پھر حکومت سے باہر جائیں گے۔ تو یہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ ایسا کیوں کیا جا رہا ہے۔ پھر مزید تفصیلات میں پھر بات کریں گے، لیکن وقت کم ہے، مقابلہ سخت، بات کرنی ضروری تھی کیونکہ اس وقت سیاسی گہما گہمی میں کراچی کو نظر انداز کیا جا رہا ہے، تو چاہے کراچی ہو یا کوئٹہ ہو یا پشاور ہو، نظر انداز کسی کو نہیں، کیونکہ یہ سب پاکستان کے شہر اور بڑے اہم شہر ہیں، اپنی اپنی جگہ سب اپنی اہمیت رکھتے ہیں۔ آج اتنا ہی، پھر ملیں گے ایک اور موضوع کے ساتھ۔ آپ سے جاتے جاتے گزارش کہ آپ INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کریں، اپنی شخصیت کے مطابق۔ سدا سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔